अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। खैबर पख्तूनख्वा के शिमाली जिले लोअर दीर के इलाके मैदान में पोलियो टीम पर नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 पुलिस एहलकार हलाक हो गए हैं। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के जिले कसूर में ज्यादती के बाद कत्ल होने वाले बच्चों के लवाहिकीन ने मुजरिम सुहेल शहजाद को सरेआम फांसी देने का मुतालबा किया है। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने पाकिस्तान के साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की सजाए मौत के अदालती फैसले पर अपने रद्दअमल में कहा है कि साबिक सदर और उनकी हुकूमत में शामिल अफराद का एहतसाब सिर्फ एक मामला ही नहीं बल्कि मावराए अदालत कत्ल, जबरी गुमशुदगियों, तशद्दुद और दीगर मामलात पर भी होना चाहिए। मलेशिया के दारुल-हुकूमत कुआलालंपुर में इस हफ्ते होने वाली इस्लामी ममालिक की कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए मुतअद्दिद इस्लामी मुल्कों के रहनुमा मलेशिया पहुंच रहे हैं, ताहम पाकिस्तान इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं कर रहा है। और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इंतबाह किया है कि भारतीय कंट्रोल वाले कश्मीर से मुतालिक भारत की मुसलमान मुखालिफ पॉलिसियों के नतीजे में पनागुज़ीनों का इतना बड़ा बहरान पैदा हो जाएगा जो कई अशरों में देखने में नहीं आया है। भारत के ज़ेर-ए-निज़ाम कश्मीर में गैर यकीनी और मखदूश सूरत हाल ने इलाके की मईशत को भारी नुकसान पहुंचाया है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने तरमीम शुदा शहरियत कानून के खिलाफ दायर 59 दरखास्तों पर समाअत करते हुए कहा है कि वो इस कानून के आईनी जवाज का जायजा लेगा। अमरीकी कांग्रेस में सदर ट्रंप के खिलाफ मुआवजे की कार्रवाई पर तारीखी वोट आज होने वाला है, जबकि न्यूयॉर्क और दूसरे शहरों में ट्रंप मुखालिफ रैलियों का इनेकाद हुआ है। और अफगान मुफाहिमत के लिए अमरीकी खुसूसी मंदूब ज़ालिम खलीलजाद बुध के रोज काबुल पहुंच गए हैं और सदर गनी से मुलाकात की है। ये थीं 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। खैबर पख्तूनख्वा के शिमाली जिले लोअर दीर के इलाके मैदान में पोलियो टीम पर नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 पुलिस एहलकार हलाक हो गए हैं। मकामी हुक्काम के मुताबिक वाक़या बुध की सुबह मरखनी पुल के करीब पेश आया, ताहम वाक़े में पोलियो वर्कर्स महफूज रहे। लोअर दीर के इंतजामी मरकज तिमरगरा में हुक्काम ने पोलियो मुहिम के दौरान हिफाजत पर मामूर पुलिस एहलकारों मुकर्रम और फरमान के जाँबाग होने की तस्दीक की है। हमले की जिम्मेदारी कलअदम शिद्दत पसंद तंजीम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कबूल कर ली है। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के जिले कसूर में ज्यादती के बाद कत्ल होने वाले बच्चों के लवाहिकीन ने मुजरिम सुहेल शहजाद को सरेआम फांसी देने का मुतालबा किया है। सुहेल शहजाद को लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने मंगल को 3 बार सजाए मौत और 1 मरतबा उम्र कैद की सजा सुनाई थी। ये फैसला इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत के जज मोहम्मद इकबाल ने कोट लखपत जेल में सुनाया। माहिरीन कानून और आईनी माहिर जनरल परवेज मुशर्रफ को संगीन गद्दारी केस में सजाए मौत सुनाए जाने और आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी के मामले पर दिए गए अदालती फैसलों को तारीखी फैसला करार दे रहे हैं। आईनी माहिर और कानूनदान बैरिस्टर अली जफर परवेज मुशर्रफ से मुतालिक फैसले को पाकिस्तानी तारीख का एक अहम फैसला समझते हैं। आबिद हसन मंटो ने कहा है कि उनके लिए ये फैसला खास है भी और नहीं भी, क्योंकि ये फैसला एक साबिक आर्मी चीफ के बारे में है जो सदर बन गया और उसने मार्शल लॉ लगा दिया, इसलिए ये फैसला अहम है। इस फैसले से मुस्तकबिल में पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगाने का रास्ता बंद हो जाने से मुताल्लिक सवाल पर अली जफर का कहना था कि माजी में लगाए जाने वाले मार्शल लॉ के बाद जब पार्लियामेंट बहाल हुई तो पार्लियामेंट ने उनकी मंजूरी दी। उनके बकौल अगर ऐसा फैसला माजी में आ जाता तो सिर्फ एक फैसला माजी में लगाए जाने वाले मार्शल लॉस को रोक नहीं सकता था। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने पाकिस्तान के साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की सजाए मौत के अदालती फैसले पर अपने रद्दअमल में कहा है कि साबिक सदर और उनकी हुकूमत में शामिल अफराद का एहतसाब सिर्फ एक मामले में नहीं बल्कि मावराए अदालत कत्ल, जबरी गुमशुदगियों, तशद्दुद और दीगर मामलात पर भी होना चाहिए। ताहम इंसानी हुकूक की सूरत हाल पर नजर रखने वाले इदारे ने यह भी कहा है
کہ جنرل مشرف کو اپنے دفاع کا مناسب موقع ملنا چاہیے اور یہ کہ موت جیسی سزا غیر انسانی ہے۔ ملائیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں اس ہفتے ہونے والی اسلامی ممالک کی کانفرنس میں شرکت کے لیے متعدد اسلامی ملکوں کے رہنما ملائیشیا پہنچ رہے ہیں، تاہم پاکستان جس نے قبل ازیں اس کانفرنس میں شرکت پر اتفاق کیا تھا اب اس کانفرنس میں شرکت نہیں کر رہا ہے۔ بعض تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ پاکستان نے ملائیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں ہونے والی کانفرنس میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ سعودی عرب کا پاس رکھنے کے لیے کیا ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے انتباہ کیا ہے کہ بھارتی کنٹرول کے کشمیر سے متعلق بھارت کی مسلمان مخالف پالیسیوں کے نتیجے میں پناہ گزینوں کا اتنا بڑا بحران پیدا ہو جائے گا جو کئی عشروں میں دیکھنے میں نہ آیا ہوگا۔ انہوں نے جنیوا میں پناہ گزینوں پر عالمی فورم میں شریک مندوبین پر زور دیا کہ وہ بھارت پر ان اقدامات کو واپس لینے کے لیے دباؤ ڈالیں۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں غیر یقینی اور مخدوش صورتحال نے علاقے کی معیشت کو بھاری نقصان پہنچایا ہے۔ بدھ کو کشمیر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے ایک عبوری رپورٹ جاری کی ہے جس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ 5 اگست سے 3 دسمبر تک یعنی 4 ماہ کے عرصے کے دوران صرف وادی کشمیر کے 10 اضلاع میں معیشت کو تقریباً 18,000 کروڑ روپے کا خسارہ اٹھانا پڑا ہے، جبکہ 5 لاکھ کے لگ بھگ افراد کا روزگار بھی چھن گیا ہے۔ اسی اثنا میں آج بدھ کو سری نگر کی جامع مسجد میں گزشتہ 4.5 ماہ میں پہلی مرتبہ نماز ادا کی گئی۔ اس تاریخی عبادت گاہ کو 4 اگست کی رات کو پولیس نے کشمیر میں نافذ کی گئی پابندیوں کے بعد مقفل کر دیا تھا۔ بھارتی سپریم کورٹ نے ترمیم شدہ شہریت قانون کے خلاف دائر 59 درخواستوں پر سماعت کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ اس قانون کے آئینی جواز کا جائزہ لے گا، تاہم اس نے اس پر عمل درآمد پر روک لگانے سے انکار کر دیا ہے۔ اس نے حکومت کو ایک نوٹس جاری کر کے اپنا موقف پیش کرنے کی ہدایت دی ہے۔ ادھر اس متنازع قانون کے خلاف ملک کے مختلف حصوں میں آج بھی احتجاجی مظاہرے ہوئے ہیں۔ اس بارے میں ہمارے پاس تفصیلی رپورٹیں ہیں جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ اور افغان مفاہمت کے لیے امریکی خصوصی مندوب زلمے خلیل زاد بدھ کے روز کابل پہنچ گئے ہیں اور صدر غنی سے ملاقات کی ہے۔ صدر کے نائب ترجمان درانی وزیری نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ سفیر خلیل زاد نے آج صدر غنی سے ملاقات کی۔ صدر کے ترجمان صدیق صدیقی نے بھی بتایا کہ صدر غنی اور سفیر خلیل زاد نے طالبان کے افغانستان میں خفیہ ٹھکانوں اور جنگ بندی پر بات کی۔ زلمے خلیل زاد نے صدر کو اپنے دوحہ اور اسلام آباد کے حالیہ دورے کے بارے میں بتایا۔ اسی اثنا میں عرب نیوز نے اسلام آباد میں طالبان کے ذرائع سے بتایا ہے کہ سفیر خلیل زاد نے طالبان پر زور دیا کہ وہ 10 روزہ جنگ بندی پر اتفاق کریں اور کہا کہ اگر اس پر عمل نہ ہوا تو امن کی کوششیں رک جائیں گی۔ امریکی ایوان نمائندگان آج متوقع طور پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مواخذے کے حق میں ووٹ دے گا۔ اس طرح ٹرمپ امریکی تاریخ کے تیسرے صدر بن جائیں گے جن کو مواخذے اور اپنا عہدہ چھوڑنے کی سزا کا سامنا ہوگا۔ منگل کے روز اختیار کیے گئے ضوابط کے مطابق ایوان 6 گھنٹے تک مواخذے کی شقوں پر بحث کرے گا، جن میں صدر پر الزام ہے کہ انہوں نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے سن 2020 کے امریکی انتخابات میں یوکرین کی مداخلت کی کوشش کی اور کانگریس کے کاموں میں رکاوٹ ڈالی۔ یہ ووٹنگ بدھ کی شام متوقع ہے۔ عین اسی وقت صدر ٹرمپ ریاست مشیگن میں ایک جلسہ عام سے خطاب کر رہے ہیں، جبکہ نیو یارک اور دوسرے شہروں میں ٹرمپ مخالف ریلیوں کا انعقاد ہوا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کے لیے جوڈیشری کمیٹی سے منظور ہونے والے 2 الزامات پر ایوان نمائندگان میں جب آج ووٹنگ ہو رہی ہے، تاہم اس سے قبل صدر ٹرمپ نے اسپیکر نینسی پیلوسی کو ایک خط لکھا ہے جس میں انہوں نے اپنے خلاف بغاوت کی کوشش اور اس کے سنگین نتائج کا تذکرہ کیا ہے۔ صدر ٹرمپ یہ خط منگل کو ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی کو اس وقت لکھا ہے جب پیلوسی نے اعلان کیا کہ صدر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی کارروائی کے لیے ایوان نمائندگان میں بدھ کو ووٹنگ ہوگی۔ صدر ٹرمپ نے اپنے خط میں نینسی پیلوسی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ تاریخ آپ کا سخت محاسبہ کرے گی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ مواخذے کی مہم کے باوجود ان کے ووٹروں کو متاثر نہیں کیا جا سکتا۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔